अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नावल लवर। आज जो है वो नावल का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करेंगे। जो नावल हमने लास्ट टाइम पढ़ा था सोलमेट, उसका भी एक पार्ट जो है वो नेक्स्ट चैप्टर 9 आ गया है। तो वो भी मैं जो इस नावल को एंड करने के बाद वो भी जो पार्ट है वो भी मैं अपलोड कर दूँगी। अभी जो है आज हम इस नावल की कंप्लीट रिकॉर्डिंग करेंगे और देन जो है वो नावल भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी। बाबा साईं फ़जर मेरी जायज़ और शरी बीवी है। निकाह किया है मैंने इससे, ये मेरे साथ ही रहेगी अब इस हवेली में। अरमगान का लहजा मजबूत था मगर गुस्ताखाना हरगिज़ भी नहीं था। वो इस वक्त भी बाप के सामने नज़र झुकाए बहुत तरीके से तमाम तर सूरत हाल को संभालने की कोशिश में था। दूसरी तरफ फ़जर को लग रहा था जैसे कुछ भी बहुत इन्होन होने वाला है। मेरे सामने तो तुमने इसको अपनी जोजा भी नहीं लिया, जोजा मान भी लिया, मैं कैसे मान लूँ फिर। और दूसरी बात के ना ही मैं इस लड़की की ज़ात पात का हमें कोई इल्म है और न जाने कहाँ की रहने वाली है, किसकी औलाद है। हमार साहब बगैर लगी लिपटी रखते बोलते चले गए। इनको इस बात का ख्याल ही ना आया कि सामने खड़ी लड़की के दिल पर क्या गुजरा होगा इनके इस तीर बरसाने वाले जुमलों पे। फ़जर के पास इनके तमाम सवालों के जवाब थे मगर वो फ़िलहाल खामोश थी। इस पल वो कुछ वो बोल कर अपना सिक्का खोटा नहीं करना चाहती थी। फ़िलहाल तो इसको अरमगान के सामने बहुत ही सीधा साधा और कम को नज़र आने की कोशिश करना थी। बाबा मेरे पास निकाहनामा है, तमाम गवाहों और वकील के सामने मैंने निकाह पढ़ाया है फ़जर से। उठा कर नहीं लाया हूँ मैं इसको, अपनी ज़ोजियत में लेकर ही इस हवेली की जीनत बनाया हूँ। जहाँ तक रही बात ज़ात पात की, तो आपको अपने बेटे पर इतना एतमाद तो होना चाहिए कि वो कोई भी गलत फ़ैसला नहीं करेगा। वो फ़जर पर एक पुरइत्माद और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाली नज़रें डालकर तमाम तर गुफ्तगू बाप से ख़त्म कर चुका था। हमें तुम पे एतमाद है मगर इस लड़की पे नहीं, आखिर को हमारी आने वाली नस्ल का सवाल है। वो फ़जर पर एक नज़र हकारत की डाले बोला, जिसके जवाब में फ़जर ने अरमगान के आउट में छुपकर हमार साहब को दुख से देखा था। गिर वो जो पहुंच जाने को वो कौन था, तो क्या तब भी इनका सलूक इसके साथ ऐसा ही होता? हरगिज़ नहीं, वो सोच कर रह गई मगर एक खौफ भी ज़बान पर ना ला सकी। वो चाह कर भी अभी किसी के सामने अपनी शनाख्त इश्क़ार करने से कासिर थी। अभी वो अपने मकसद को नहीं पहुंची थी, मंजिल अभी दूर थी। ये मोहब्बतें तो इसकी किस्मत में थीं, जब भी तो इसको मिल चुकी थी मगर अभी एक बहुत बड़ा इम्तिहान बाकी था, बहुत बड़ा। बाबा फ़जल मेरी पसंद है और अब इस हवेली की इज़्ज़त, वो सपाट लहजे में बोलता बहुत कुछ जगा गया था। पसंद है, ठीक है, जितने दिन दिल बहलाना है बहलाओ और फिर इसको जल्द अज जल्द फारिग करो। चाहो तो मुंह मांगी कीमत अदा कर देना, जो ये फरमाइश करे आखिर करे। आखिर को हमारे इकलौते चश्मो चिराग की मंजूरी नज़र है। हमार साहब ने अब दिमाग से काम लेने का फ़ैसला किया क्योंकि अरमगान की तेवर बहुत ख़तरनाक थी। बस बाबा, मैं एक लफ्ज़ और नहीं सुनूंगा। मेरे नज़दीक निकाह कोई बच्चों का खेल नहीं जो जब चाहा कर लिया और जब जी बढ़ गया ख़त्म कर दिया। मेरी एक बीवी है फ़जर अरमगान और हमेशा वही रहेगी। गज़ल की आंखों से अश्क रवां थे। इसको बाप और बेटी की तकरार में बहुत कुछ गलत होता नज़र आ रहा था। शोहर के गुस्से से भी वाकिफ़ थी और बेटे की असूल पसंद फितरत से भी। इस वक्त सिर्फ इसको अपनी सास से डांस मिली हुई थी। कहीं ना कहीं मामला बिगड़ने की सूरत में अम्मा जान ही हमाद को संभाल सकती थी किसी भी बड़े फ़ैसले से निमटने के लिए। सोच लो, क्या ये तुम्हारा आखिरी फ़ैसला है? हमारे चेहरे पर ख़ास चमक लिए बहुत तकी लहजे में बोला, जी बिल्कुल, ये मेरा आखिरी फ़ैसला है और फिर भी आपका बेटा हूँ, अपनी ज़ुबान से नहीं मुकरता। वो वापस कमरे की तरफ बढ़ने लगा। एक मिनट, हमाद की चिंगारी आवाज़ हवेली की दीवार को हिला गई। एक फ़ैसला तुमने किया, अब ज़रा मेरा भी फ़ैसला सुनते जाओ। अरमगान के कदम साकत हुए, वो मुड़े बगैर वही थम चुका था। जबकि फ़जर की हथेलियों में पसीना फूट पड़ा। वो जानती थी हमाद ज़ात पात का किस कदर हिसाब रखता है। अक्सर सोचा करती थी हो सकता है जो वो सोच रही हो सिर्फ एक शराब हो, हकीकत इससे यकसर मुख्तलिफ थी। ठीक है, या तो तुम इस
को 3 लफ्ज़ कहकर अभी के अभी फारिग करो और वो इस वक्त इसको हवेली से बाहर निकाल दो। और अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते तो दूसरी सूरत हाल में अपनी बीवी और तुम्हारी माँ को 3 लफ्ज़ कहकर खड़े खड़े आज़ाद करने का हक़ रखता हूँ। वहाँ मौजूद तमाम नफूसों के सर पर गोया हमाद ने बर्फ़ का भारी तोदा तोड़ा था। सब अपनी अपनी जगह जमकर रह गए। वो 10 मिनट से बाहर गाड़ी में कोफत का शिकार हारन पे हारन दे रहा था, मगर शफ़ा की तो तैयारी मुकम्मल होने का नाम ही नहीं ले रही थी। यार क्या है, जल्दी आओ, मुझे क्या अपना मुलाजिम समझ लिया है? मुझे और भी काम है बहुत से, मैं यहाँ तुम्हारी ड्राइविंग करने पर ममूर नहीं हूँ। वो शफ़ा के नंबर पर फ़ोन करके शायद उकताते लहजे में बोला। बस आ रही हूँ। वो बालों को ब्लू ड्रायर करके दुपट्टा बेड से उठाकर एक शाने पर डालती कमरे से बाहर निकलती हुई बोली, जबकि हमज़ा झंझलाकर कॉल डिस्कनेक्ट कर चुका था। वो दाखिली दरवाज़ा बंद करके पुरगिराज की तरफ आ रही थी जब लम्हे भर के लिए हमज़ा की नज़र साकत ही रह गई। स्टाइलिश हेयर कट, फ़िरोज़ी कुर्ती के साथ कैप्री और नेट का दुपट्टा एक शाने पे लापरवाही से डाले वो गाड़ी की तरफ आई। हमज़ा की नज़रों ने भरपूर जायज़ा लिया इसका, मगर फिर कुछ सोचकर वो लब बीच गया। चेहरे पर तनाव पड़ा। नो वेस, इस तरह तो बिल्कुल भी नहीं। शफ़ा गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर हमज़ा के साथ वाली सीट पर बुर्जमान हो चुकी थी। वो अपनी ही धुन में था। हमज़ा के चेहरे के बरहम तासरात को महसूस ही न कर सकी। सॉरी, लेट हो गया। शावर लेने के बाद ब्लू ड्रायर वगैरह ने थोड़ा टाइम ले लिया। वो अपनी हाथ में मसरूफ़ थी। तुम्हारे पास शॉल नहीं है? वो अंगीश में चाबी घुमाकर गाड़ी स्टार्ट करते हुए कदरे तीखे लहजे में दरियाफ्त हुआ। शॉल के ज़रिए ही दुपट्टा है ना? आजकल वैसे भी नेट के दुपट्टे बहुत इन हैं। वो एक अदा से अपने तमाम बालों को दाएं शाने पर डालकर बोली, तुम्हारे पास शाल नहीं है? गर्मी क्या? हमज़ा की तेज़ आवाज़ गाड़ी में गूंजी। शाल तो थी, मगर आपकी गर्मी नहीं, मेरे मेके में थी। अब अगर वो मंगवाई तो फिर आपने ही शोर करना था। देर हो गई, देर हो गई। वो बड़े मज़े से बोली। ठीक है, देर तो अब वाकई होगी। वो मायनी खेज लहजे में बोता डैशबोर्ड खोल के इसमें से डायरी और पेन इसकी तरफ बढ़ा कर बोला, ये इसमें लिखो क्या है? ना समझने से पूछा गया। मेरा और अपना नाम लिखो बहुत सारे दिलों के बीच में। इसके बेतुके से सवाल पे वो टीचर सा गया था। हाय अल्लाह, सच्ची यानी आपको मुझसे मोहब्बत हो गई? वो अपने दोनों हाथ एक दूसरे से जोड़कर थोड़ी के नीचे टिकाकर चेहरे पर बड़े प्यार और शरारती तासरात लिए कह रही थी, तुम जैसा एंटिक पीस एक वाहद ही इस दुनिया में बनाकर उतारा गया जो मेरी ही किस्मत में आकर मेरी ही झोली में गिरना था। वो इश्तियाल में इस लहजे में बोला, इसमें लिखो अपना तमाम तर ज़रूरी सामान। शफ़ा ने मुंह खोल के हुक्म जारी करते हमज़ा को देखा। लगता है दिमाग का स्क्रू ढीला है, कहीं गिर गया है। वो बड़बड़ाई और फिर लहजे को संजीदा करके हत्ता मुकाम कोशिश करते हुए बोली, क्या आप मेरी मदद करेंगे शॉपिंग में, ताकि मैं थक ना जाऊं, इसलिए पेपर पर लिख रहे हैं। वो आंखों में इश्तियाक लिए सामने वाली गाड़ी को हाँ देते हमज़ा को देखते हुए ऐसे पूछ रही थी जैसे इन दोनों के मुबैन बहुत अच्छे ताल्लुकात हों। नहीं, तुम्हें घर पर फेंक कर खुद अपनी मदद करूँगा, ताकि जल्द अज जल्द इस खामखा की दलदल से मेरी जान छूटे। मैं तो शॉपिंग पर जा रही हूँ ना, आपका फिर मुझे क्यों घर पर टोक कर रहे हैं? शफ़ा को हमज़ा की दिमागी हालत पर शक हुआ। साथ जा रही हो? नहीं, मुझे पहले वजह बताओ, नहीं तो मैं धरना देना बैठ जाऊँगी गाड़ी में और ज़ोर से सबको बताऊँगी मेरा शोहर ज़ालिम है। वो सीट पर ही उल्टी पुल्टी मार के मुँह फैलाकर बैठ गई। शट अप, जस्ट शट अप। शफ़ा की आउटपुटांग गुफ्तगू सुनकर इसका सबक जवाब दे गया, मगर शफ़ा थी कि अपने बेसरापा बातों से बाज ही नहीं आ रही थी। इसमें लिखो जो तुम्हें चाहिए। वो तुम्हारे इस दावे का नज़ारा पेश करते हुए लिया के साथ कहीं लेकर नहीं जाऊंगा। तमाम लायक ही नहीं हो मेरे साथ, तुम लायक ही नहीं हो मेरे साथ कहीं जाने के। घर में बैठो, वहीं ठीक हो। वह घर के रास्ते पर गाड़ी टर्न करके बोला। शफ़ा इसके चंगाड़े पर खामोश हो गई। मुझे कुछ नहीं चाहिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
برائے مہربانی مجھے میرے گھر چھوڑ دیجیے۔ وہ بہت مشکل سے اپنے لہجے کو بڑھانے سے روک سکی۔ کچھ دیر پہلے کی شوخی ہوا ہو چکی تھی۔ تمہارا گھر اب وہی ہے جہاں میں تمہیں بیاہ کر لایا ہوں، اس لیے اس گھر کو اب اپنا گھر ہی مانو۔ گھر تو اپنا مان چکی ہوں، آپ کو بھی اپنا ماننے کی نادستانہ غلطی کر چکی ہوں۔ وہ بغیر ہچکچائے اظہار کر بیٹھی تھی۔ کچھ رشتوں کی ڈور مضبوط کرنے کے لیے ہمیشہ پہل کرنی پڑتی ہے، ورنہ خاموشی کبھی کبھار آپ کے حصے میں خسارہ لے لیتی ہے۔ جتنا کہا ہے اتنا کرو، اس میں لکھ دو سارا ضروری سامان۔ واہ کیا حکمانہ انداز ہے، مجھ پہ نہ ہی آپ اپنا روب چاڑیے تو بہتر ہے، وہ خفتگی سے کہتی باہر دوڑتے بھاگتے منظر دیکھتی رخ موڑ گئی۔ تم بہت زیادہ خود سر چڑھتی جا رہی ہو، تمہارا یہ تنتنا میرے لیے خاک برابر ہے۔ کہنے کے ساتھ ہی شفا کے خوشگوار گواری سے نوازا گیا۔ شفا نے خاموشی سے پیپر اور پین تھاما اور 10 منٹ میں تمام لسٹ بنا کر حمزہ کی طرف بڑھا دی۔ پیپر حمزہ کی طرف بڑھاتے وقت نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا چہرہ سرخ ہوا، جبکہ نظریں حمزہ کی طرف دیکھنے سے گریز تھیں۔ حمزہ نے گھر کے آگے گاڑی روک کر شفا کے بڑے ہوئے ہاتھ سے پیپر تھاما، ایک نظر شفا کے سرخ پڑتے چہرے کی بومریں اچا کر دیکھا، پھر دوسری نظر اس پرچے پر ڈالی۔ شفا کی تھمائی گئی لسٹ پر نظر پڑتے ہی وہ خود کانوں کی لو تک سرخ ہو گیا۔ اترو، گھر آ چکا ہے یا کوئی شاہی سواری منگواؤں اندر تک چھوڑنے کے لیے؟ وہ اپنی خفت مٹانے کو جج سخت لیے بولا۔ پتہ ہے مجھے اندھی نہیں ہوں۔ وہ درد سے گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے گھر آئی۔ اس میں سے ایک ایک چیز مجھے چاہیے اور بالکل لکھی ہوئی ریکوائرمنٹس کے مطابق۔ وہ اترتے ہوئے اس کے تکے چوتوں سے گھورتے ہوئے بولی۔ حمزہ بغیر کچھ بولے اس کے اترتے ہی گاڑی اڑا لے گیا۔ میری زندگی میں بھی ویسے ہی بہتری ہو رہی ہے جیسے واٹس ایپ کے اندر ورژن میں ہوتی ہے۔ وہ اس کی گاڑی کو دھول اڑاتی نظروں سے اوجھل ہوتے دیکھ کر پھیکی سی ہنسی دے چکی تھی۔ سائے کڑکیائے پر پانی پھر چکا تھا۔ شفا جلدی جلدی کچن کے کام نپٹا رہی تھی، وہ جب بکھرے حمزہ کے آنے سے پہلے سمیٹنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آج اس نے تمام تر دیسی کھانے بنائے کیونکہ حمزہ کو چائنیز وغیرہ زیادہ پسند نہیں تھے۔ وہ بریانی پر دم لگا کر جلدی سے اپنا بیڈ روم میں آ کر اب اپنے لیے رات کے پہننے کے لیے وارڈروب میں سر دیے کوئی اچھا سا ڈریس تلاش کر رہی تھی، مگر کچھ بھی اس کو سمجھ نہیں آیا۔ حمزہ نے اس رات اس کے کپڑے بیگ میں خود اپنے ہاتھ سے بھرے تھے، جس کی وجہ سے وہ پریشان سی کبھی ایک ڈریس کو نکال کر دیکھتی تو کبھی دوسرے ڈریس کو، مگر کوئی بھی اس کے منظور نظر میں ٹھہرا نہیں پا رہا تھا۔ نہیں، یہ تو ایک دم ہی نہیں، کئی دفعہ پہن چکی ہوں۔ بالوں کو چوڑے کی شکل میں قید کرتی وہ الماری میں لٹکے کپڑوں کو دیکھ کر بڑبڑائی۔ یہ سب ڈریسز تو پرانے ہیں، حمزہ نے مجھے کئی دفعہ پہنتے ہوئے دیکھا ہے۔ وہ ابھی سوچ ہی رہی تھی جب اس کی نظر الماری کے سب سے نچلے خانے میں پڑی جہاں پر ایک ڈیزائنر شاپنگ بیگ رکھا ہوا تھا۔ وہ چونکی، ارے یہ تو وہی شاپنگ بیگ ہے جو نکاح والی روز جب حروم بھابھی مجھے تیار کرنے آئی تب یہ پرسنٹ وہ مجھے دے کر گئی۔ وہ یکدم خوش ہوئی اور جھک کر جلدی سے شاپنگ بیگ اٹھا کر بیڈ پر رکھ کر خود بھی بیٹھ چکی تھی۔ شاپنگ بیگ کے اندر ایک انتہائی دیدہ زیب دہانی پیپل شرٹ اور بوٹ کٹ ٹراؤزر کے ساتھ بی پنک کرنل جارجٹ کا دوپٹہ تھا۔ شفا کا چہرہ خوشی سے دمک اٹھا۔ ایک چھوٹے سے ڈبے میں اس شاپنگ بیگ کے اندر ہی جویلری بھی تھی جو بالکل ڈریس کی میچنگ سے میچ کرتی تھی۔ شفا کو حروم کی پسند نے بہت اٹریکٹ کیا۔ وہ خود بھی زیادہ چمکیلے بڑکتے کپڑے پہننا پسند نہیں کرتی، اس کو خود بھی سادگی پسند تھی۔ حروم کا گفٹ کردہ ڈریس اس کی پسند پر پورا اترا۔ یکایک اس کے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا۔ وہ جٹ سے اپنے موبائل میں فیڈ حروم کا نمبر نکالنے لگی۔ السلام علیکم بھابھی، کیسی ہیں آپ؟ چند ایک بیلز کے بعد حروم نے کال پک کی۔ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں اللہ کا کرم، تم بتاؤ کیسی ہو؟ حروم کی آواز میں حیرت تھی۔ وہ شفا اس کو کال کرنا ایکسیپٹ نہیں کر رہی تھی۔ بھابھی میں ٹھیک ہوں، بس مجھے پیا منانے کا ڈنگ نہیں ہے۔ شفا بے چارگی سے اپنی شہادت والی انگلی تھوڑی پر رکھتے مسالمانہ لہجے میں بولی، او یعنی پیا سے الفت سی ہو چکی ہے؟
حروم ہنستے ہوئے اسی کے انداز میں کہکا لگا کر بولی، جی بھابھی، مجھے الفت تو کیا محبت و جت ہو گئی، مگر دوسری طرف میرے ڈول میاں کو پتہ نہیں کون کون سی نفرتیں جن کا بخار اترنے کی بجائے 104 درجے سے تجاوز کر چکا ہے۔ وہ منہ پسور کر خفتگی سے بولی، صحیح، یعنی کہ برف میں آگ لگانے کی کوشش کرنی ہے، مگر سورج اپنی شعاؤں سے یہ کام منٹوں میں کر سکتا ہے۔ وہ بہت گہری بات اس کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ جی ٹھیک ہے بھابھی، وہ اتنا ہی بولی، جبکہ دوسری طرف حروم اس بات کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتی وہ کتنا سمجھی ہے اس کی بات میں پوشیدہ معنی کو۔ ارے بھابھی، وہ میں نے آپ کو ایک اور وجہ سے بھی کال کی، وہ یاد آنے پر اپنا سر پیٹ کے بولی۔ فرمائیے ماں بدولت، ہم تن گوش ہیں، حروم نے شاہانہ انداز میں جواب دیا۔ وہ آپ کو سب سے پہلے آپ کے دیے گئے گفٹ کا شکریہ کرنا تھا، وہ آج کے دن میرے بہت کام آنے والا ہے۔ شکریہ کی ضرورت نہیں، بس تم اور حمزہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش رہو، ہمارے لیے یہی بہت ہے، حروم نے سچے دل سے کہا۔ اچھا دوسری بات تو سن لیں، شفا جلدی سے بولی، مبادا کہیں حروم کال کاٹ ہی نہ دے۔ جی جی سنائیں، میں سن رہی ہوں۔ وہ آپ لوگوں کا ڈنر آج رات ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ آج حمزہ کی برتھ ڈے ہے۔ یار بلا وجہ کیوں ہمیں انوائٹ کر کے کباب میں ہڈی بنا رہی ہو، حروم اس کو چھیڑتے ہوئے بولی تھی۔ بھابھی کباب بنتا تو ہڈی نکلنے کے چانسز ہوتے ہیں نا، شفا کھلا کر ہنستے ہوئے گویا ہوئی۔ بس آپ یہ سب کچھ چھوڑیے اور رات میں آدم بھائی کے ساتھ آنے کی تیاری کریے۔ اچھا بابا ٹھیک ہے، شام میں ملتے ہیں۔ حروم اللہ حافظ کہہ کے اب فون رکھنے والی تھی جب شفا جلدی سے بولی، ارے ایک منٹ بھابھی، آپ آدم بھائی سے پوچھ کر مجھے جلدی سے بتائیے، اور کون سا حمزہ کا ایک ایسا دوست ہے جو اس کے بہت قریب ہے، تاکہ میں اس کو بھی انوائٹ کروں۔ آج کے دن حمزہ کو مکمل سرپرائز کروں گی۔ چلو ٹھیک ہے بچہ، پھر میں تمہیں تھوڑی دیر میں فون کر کے بتاتی ہوں، حروم سوچتے ہوئے بولی۔ جی بھابھی، تھینک یو سو مچ، خدا حافظ۔ شفا نے اپنی بات مکمل کرنے کے بعد جلدی سے خدا حافظ کہہ کے فون بند کیا۔ اس کے پور میں سرشاری سی تھی۔ حروم شفا کے اس مسامانہ انداز پر مسکرا دی۔ خوش رہو ہمیشہ۔ اٹھ جائے میڈم، وہ کوئی تیسری دفعہ گدے گاڑے بیچ کر سوتی سوہا کو اٹھانے آیا تھا۔ صبح کے 11 بج چکے ہیں، مگر سوہا محترمہ تو لگ رہا تھا جیسے مردوں سے شرط لگا کر بیٹھی ہے۔ مصطفیٰ جو گونگ کر کے ناشتہ بھی کر چکا تھا، لینڈ سلائڈنگ ہونے کی وجہ سے راستے بند تھے، جس کی وجہ سے ٹریننگ کے لیے بھی نہیں جا پا رہا تھا۔ کیا ہے، سونے دینا مجھے، ساری رات آپ نے سونے نہیں دیا اور اب مجھے تنگ کر رہے ہیں۔ وہ خمار آلودہ لہجے میں مصطفیٰ کے کرتے کی فولڈ کی ہوئی آستین، جو کہ پوری طرح فور سے آزاد ہو کر سوہا کے چھوٹے سے ہاتھوں میں جھول رہی تھی، وہ اس آستین کو اپنی آنکھوں پر گراتے ہوئے بولی، اور وہ جو کھڑکی پر پڑی چک اوپر چڑھ رہا تھا تاکہ باہر سے روشنی چھن کر بیڈ روم میں آ سکے، یکدم سوہا کی کہی بات پر سٹا کر پلٹا تھا۔ میں نے تمہیں کب جگایا رات کو، سوچ سمجھ کر بولا کرو کیا کہہ رہی ہو۔ مصطفیٰ کا غصہ عدو کر آیا سوہا کے اول پھول بکنے کی وجہ سے۔ وہ بھی مصطفیٰ کی آواز میں موجود خنکی محسوس کر کے جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ میرا مطلب وہ نہیں تھا جو آپ سمجھے، بلکہ ایسا کیا کریں، روزانہ سو کر اٹھنے کے بعد واش روم میں رکھے ہاتھ سے اپنا دماغ گوش کر لیا کریں، تاکہ آپ ذرا اجلا سوچ اور سمجھ سکیں۔ وہ بغیر دل میں شرمندگی کو جگہ دیے دلیری سے بولی، مشورہ اچھا ہے، مگر پہلے تم عمل کرو، اس کے بعد مجھے تجویز کرنا، کیونکہ مجھ سے زیادہ تمہیں اس مشورے پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ وہ بڑی مشکل سے اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے بولا، اور وہ ویسے پوری رات تو تم پھینک کر سوئی ہو، بے چین تو میں رہا ہوں جو پوری رات ایک سنگل صوفے پر گزاری۔ دیکھیے مسٹر خڑوس پائلٹ، آپ مجھے اپنی ان بڑی بڑی گول گول آنکھوں سے براہ کرم ٹکٹکی باندھ کے گھورنا بند کریں۔ وہ سکی نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے کھسار کر بولی، میری آنکھیں ہیں، میں چاہے جو بھی دیکھوں، ویسے بھی کیا تمہیں گھورنا پر مجھے پر فائن لگا ہے یا پھر دفعہ 420 کے تحت مجھے سزا دی جائے گی۔ وہ چڑ کر بولا، نہیں چارج تو نہیں لگا، ہاں مگر سچ تو ہے آپ میری خوبصورتی سے جیلس فیل کرتے ہیں، تبھی تو ہر وقت مجھے نظر لگانے کے چکروں میں لگے رہتے ہیں۔
وہ خامخواہ مغرور ہوئی۔ میں تم سے ایسے ہی کسی جواب کی امید کر رہا تھا، وہ ایک گہرا سانس بھر کر بولا۔ مگر خیر مصطفیٰ بھائی ایک بات ہے، وہ بائی پر زور دے کر بولتے بیٹھتے اٹھتے ہی پیر میں مصطفیٰ کی سلیپرز اوڑھتے ہوئے بولی۔ مصطفیٰ نے اس کو خوشگمین نظروں سے گھورا۔ کہو، لٹھے مار لہجے میں کہا گیا جبکہ نظر اب نیوز چینل پر تھی۔ اگر آپ کو میری کوئی حرکت بری لگے، وہ لمحہ بھر کو رکتی اور پھر چہرے پر شدید معصومیت لیے اس کو ٹکر ٹکر دیکھ رہی تھی۔ تو وہ بومرے اچار چکا تھا، تو پھر یہ کہہ کے مجھے ضرور بتائیے گا تاکہ میں دوبارہ وہی کارنامہ کرتے ہوئے زیادہ خود کو متعین محسوس کروں۔ وہ کہنے کے ساتھ ہی چاپ سے وہ شروع ہو گئی بغیر مصطفیٰ کی طرف دیکھے۔ بیوقوف لڑکی، مگر صرف اور صرف میری، وہ بڑبڑایا، آنکھوں میں بہت خوبصورت سی مسکراہٹ رقصاں تھی۔ بہت جلدی تمہارے تمام ہوائی فائز کا جواب میں کلا شکنوں سے دوں گا۔ عمر اس کی جگہ کو ٹریس کرتا لائبہ تک پہنچا۔ عمر اکیلا نہیں، اس کے ساتھ پوری ایس پی سمیت اس کی ٹیم تھی۔ عمر اور پولیس کی آمد کو محسوس کرتے وہاں ایک شخص جو کہ لائبہ کا مجرم تھا قبض سے فرار ہوا۔ چوکیدار کو پولیس نے گرفتار کر لیا، جبکہ عمر ایس پی کے اشارہ کرنے پر چوکیدار کے بتائے گئے واحد کمرے کی کنڈی کھولنے کو بڑھا جہاں پر لائبہ قائد تھی۔ ایس پی خاموشی سے اپنی ٹیم کو اشارہ کرتے بالکل نکل چکا تھا اس چھوٹے سے مکان سے۔ عمر نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر دروازے کی کنڈی کو توڑنے کے انداز میں کھولا۔ سامنے کا منظر ایسا جسے دیکھنے بغیر وہ نظریں جھکا کر اٹھا نہ سکا۔ غصے سے اس کا خون کھول اٹھا، آنکھیں بالکل سرخ ہو رہی تھیں، جبکہ دماغ کی شریانیں غصے کی وجہ سے پھٹ گئیں۔ وہ بھاگنے کے انداز میں لائبہ کے پاس زمین پر دونوں بیٹھا ہوا تھا۔ اٹھو لائبہ، آنکھیں کھولو، میں آ گیا۔ تمہیں کچھ نہیں ہوگا، میں وعدہ کرتا ہوں، تو میں کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ وہ ہوش خرابہ سے بیگانہ لائبہ کے ابتر حالت دیکھ کر اندر سے بری طرح کھول اٹھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا لائبہ کی یہ حالت کرنے والے درندے کو وہ چاند سے مار دے۔ جگہ جگہ سے پھٹے کپڑے، لائبہ کی ابتر حالت اس کے ساتھ تو کوئی زیادتی کا چیخ چیخ کر بتا رہی تھی۔ عمر نے دور رکھا لائبہ کا دوپٹہ اٹھا کر اس پر پھیلایا اور فون کر کے ایس پی کو وہاں سے جانے کا کہا۔ وہ بہت کچھ سوچ رہا تھا، اس نے باقی کے قدم بہت سوچ سمجھ کے اٹھانے تھے۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ آئمہ سے شادی، رحمان کی شادی کو 6 سال عرصہ گزر چکا تھا۔ رحمان کا رویہ آئمہ کے ساتھ روز اول جیسا تھا۔ آئمہ کے پاس جانا تو دور کی بات، وہ اس پر ایک نظر گل تک ڈالنا گوارا نہیں کرتا۔ اس عرصے میں ایک تبدیلی سمیرہ کی صورت میں رونما ہوئی تھی گھر میں۔ سمیرہ کو رحمان نے ایک شادی میں پسند کیا، جس کے بعد اس نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے سمیرہ اور اس کے گھر والوں کو اندھیرے میں رکھ کر اس سے شادی کی۔ رحمان نے سمیرہ کے گھر والوں کو اس بات کا علم ہونے نہیں دیا کہ وہ پہلے سے ایک بیوی رکھتا ہے۔ یہ سمیرہ کے اوپر شادی کے کچھ ہی دن بعد اشکار ہو گیا۔ شروع میں تو رحمان نے آئمہ کو ایک ملازم کی حیثیت سے متعارف کروایا، مگر یہ راز ایسا تھا جو زیادہ عرصے چھپ نہ سکا۔ جس روز سمیرہ کو آئمہ کی اصل حیثیت کا اندازہ ہوا، اس دن سے وہ اپنے آپ کو آئمہ کا مجرم تصور کرنے لگی۔ رحمان نے گھر میں اپنے رعب دبانا اس طرح بڑھایا، آئمہ تو آئمہ، سمیرہ بھی خاموش رہتی۔ سمیرہ شروع سے ہی ایک ڈرپوک اور دبوسی لڑکی تھی۔ بس آئمہ اور سمیرہ میں اتنا فرق کہ آئمہ کو بدلہ لینے کے لیے بہایا گیا تھا، جبکہ سمیرہ رحمان کی من چاہی بیوی تھی، اس لیے اس کے ہر طرح سے رحمان خیال رکھتا۔ مگر سمیرہ کے دل میں موجود پھانسن سی چھپ گئی رحمان کے جھوٹ کو لے کر۔ وہ پھانس کس طرح بھی پرسکون نہیں ہونے دیتی۔ آپ بھی مجھے معاف کر دیجیے، مجھے علم نہیں تھا کہ رحمان کی ایک بیوی پہلے بھی ہے۔ میری تو غزل آپی تک تو علم نہ تھا کہ رحمان کون ہے، کس کا بھائی ہے۔ جس دوران میری شادی ہوئی، اسی دوران غزل آپی حماد بھائی کے ساتھ ملک سے باہر گئی ہوئی تھی، اور پھر رحمان نے بمشکل 15 دن کا وقت دیا، اور بابا کی طبیعت خرابی کی وجہ سے بابا نے بھی جلد از جلد میرا فرض ادا کرنا مناسب سمجھا، اور میری شادی کے 6 دن بعد بابا نے بھی اس دنیا سے رخصت لے لی۔ وہ ایک دن روئے آئمہ سے بولی، نہیں تم خطا کار نہیں، تم خود کوئی قصوروار نہیں ہو، میری قسمت میں جو لکھا وہی ملا ہے۔ سمیرہ میں دیکھ رہی ہوں تم خوش نہیں ہو، مت میرے لیے سوچ کر خود کو ہلکان مت کرو۔ تمہارا اللہ کے کرم سے ایک بیٹا ہے، اور پھر
दोबारा तुम उम्मीद से हो, खुश रहा करो बहुत ज़्यादा। वो दोनों रात के वक्त खाने से फारिग होकर बच्चों के साथ गार्डन में चहलकदमी कर रही थी जब सुमेरा ने बराए दामन लहजे में कहा। सुमेरा उमर से ज़्यादा हमज़ा का ख्याल रखती, इस वक्त भी वो खुद में गुम हमज़ा के सामने आकर बैठ गई। हमज़ा, आपको पता है मैंने आपके लिए सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए पटाखे और फुलझड़ियाँ मंगवाई हैं। कल आप बराबर वाले बच्चे को देख रहे थे ना पटाखे फाड़ते हुए। देखो मैंने आज आपके लिए कितनी सारी मंगवाई। वो हमज़ा के सामने पटाखे और फुलझड़ियाँ रखते हुए बोली। थैंक यू छोटी माँ। हमज़ा एकदम खुशी से खिल उठा। सुमेरा इस तरह इसकी हर एक छोटी से बड़ी ख्वाहिश का ख्याल रखती। हमज़ा का रवैया सुमेरा से खासा बेहतर, क्योंकि हर दफ़ा जब रहमान इसकी माँ पर हाथ छोड़ता, इस वक्त सुमेरा ही आयमा की डाल बनकर खड़ी हो जाती। कई दफ़ा तो सुमेरा ने आयमा को रहमान के अताब का निशाना बनता देख गिड़गिड़ाकर रहमान के आगे हाथ तक जोड़ डाले। हमज़ा के दिल में सुमेरा के लिए नरम गोशा पैदा हो चुका था। वो सुमेरा को इतनी ही मोहब्बत करता जितनी अपनी सगी माँ को, जबकि रहमान साहब हमज़ा से शदीद मोहब्बत करते, उम्र के मुकाबले में अपने बच्चों से ज़्यादा इस पर जान निछावर करते, क्योंकि वो इसके भाई की आखिरी निशानी थी। बस आयमा से रहमान को अपने भाई की मौत की खामखार की खार हो चुकी थी। इसने शादी के बाद ही आयमा को इसके हर हक से महरूम रखा। आप भी आओ ना तुम भी, सुमेरा ने दूर से आयमा को आवाज़ दी। सुमेरा प्लीज़, मुझे नहीं आना ये पटाखे और फुलझड़ियाँ वगैरह जलाने। सुमेरा ने इसको टालना चाहा। ऐवे ही नहीं, अच्छा पटाखे नहीं तो फुलझड़ी ही जला दो, उमर खुश हो जाएगा। वो आयमा की गोद में बैठे उमर को देखकर बोली। प्लीज़ बड़ी मामा फुलझड़ी जलाएं, उमर ने भी ज़िद में कहा। वो अपनी तमाम तर ख्वाहिशें आयमा से ही पूरी करवाता। वो खाने से लेकर अपना हर काम आयमा से करवाना पसंद करता। उमर की इतनी मोहब्बत और लगाव देखकर अपनी माँ से हमज़ा उमर से खड़ाने लगा, ये सोचे बगैर कि इसका खुद का भी सुमेरा के मामले में उमर से मुख्तलिफ है। वो सीधा आयमा के सर पर जा खड़ा हुआ। बहुत शौक़ है ना तुम्हें फुलझड़ी जलाने का? बिल्कुल वैसे ही जैसे मेरे भाई को जला जलाकर कब्र में पहुंचाया। हमज़ा और सुमेरा काफ़ी दूर मगन थे रहमान की लॉन में आमद से यकसर बेखबर पटाखे फाड़ने में। मैंने आपके भाई के साथ कुछ गलत नहीं किया, आयमा के मुंह से बेसाख्ता फिसल गया था। मुझसे ज़ुबान चलाओगी? रहमान ने बीचों ताप खाकर आयमा के सिर्फ एक छोटे से अदा किए गए जुमले को अना का मसला बनाकर शदीद गुस्से में आकर आयमा के हाथ से जलती हुई फुलझड़ी झंडी और फिर वही फुलझड़ी इसकी गर्दन पर लगा दी। हमज़ा और सुमेरा की चीखें फ़ज़ा में बुलंद हुई आयमा को तकलीफ़ से बुलबुलाता देखकर। आयमा बुरी तरह गास पर लूट पुट हो रही थी। तकलीफ़ इसकी बर्दाश्त से बाहर ही थी। गर्दन बहुत बुरी तरह से जल गई। वक्त का काम करता गुजरता वो सिरकता गया। रहमान साहब पहले से काफ़ी बेहतर हो चुके थे और कई दफ़ा आयमा से अपना तल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश भी की थी। वजह सिर्फ इतनी कि इनका हाथ जलाल की वो डायरी लग गई जो मरने से कुछ अरसे पहले वो लिखा करता था। तमाम तर सच रहमान के सामने खुलकर अश्कार हो चुका था। इसके बाद वो नदामत से रहा करता, मगर हिम्मत इतनी ना थी कि आयमा से अपने किए की माफ़ी तलब कर ले। जबकि हमज़ा इसकी मोहब्बत पर बस हमज़ा से इसकी मोहब्बत बहुत जुनूनी थी। वो हमज़ा से टूट कर मोहब्बत करता, यही वजह वो सिर्फ बच्चों में सिर्फ हमज़ा को अहमियत दिया करता था। वो लोग सबके साथ फार्म हाउस जाने की तैयारी कर रही थी जब शहर से फ़ोन आने पर गज़ल की खुशी का ठिकाना ही ना था। वो अपनी बहन के यहाँ बच्चे की विलादत का सुनकर फूले नहीं समा पा रही थी। आयशा, मैं बहुत खुश हूँ, आज तुम्हें पता है सुमेरा के घर बेटा पैदा हुआ। वो खुशी से चूर लहजे में चिहचहा कर बोली। आयशा समेत घर के सभी अफराद इसके तहे दिल से मुबारकबाद दी। अम्मा, सच आनी के यहाँ बेबी हुआ? अरमगान ने भी पुर इश्तिहाक लहजे में कहा। हाँ हाँ बिल्कुल सच। अरे भाई जल्दी करो, अब क्या शाम को चलोगे? अगर शाम में जाना है तो फिर क्या फ़ायदा फार्म हाउस जाने का? यहीं खेल कूद के पिकनिक मना लो बच्चों। हमाद जल्दी जल्दी का शोर मचाते सीढ़ियाँ उतरने के साथ अपनी घड़ी भी पहन रहे थे। हमाद, आपको पता है मैं और आप खालू खालू के रुतबे पर फायज हो गए अभी 15 मिनट पहले। मुबारक हो भाई, ये तो बहुत बड़ी खुशी की बात है। हमाद ने गज़ल की खुशी से चहकते हुए चेहरे को प्यार से देखकर मुबारकबाद से नवाजा। अनाया ने हमाद की बाह की उंगली पकड़कर बोला।
अरे बेटा, अब हम कहाँ जा सकते हैं? हमें तो अब आपकी बड़ी अम्मा के बांजे को देखने अस्पताल जाना है। हमाद पर शोखे लहजे में गज़ल की तरफ भड़कते हुए छेड़ने लगे। चलिए कोई बात नहीं भाई, फिर हम चलते हैं, दाऊद ने जल्दी से कहा, क्योंकि गज़ल की बहन की पहली खुशी थी और वो सबका शहर पहुंचना ज़रूरी था मुबारकबाद के लिए। अरे नहीं नहीं, मुझे तो नहीं जाना पिकनिक पर, अनाया रोते हुए बोली। यही हमारी गुड़िया को भाई हमारी गुड़िया को रो लाओ नहीं, बल्कि मानी को भी साथ ले जाओ तुम लोग अपने। कल भी फार्म हाउस से वापस हवेली आने की बजाय पहले शहर हो लेना। इस तरह स्मेरा के बच्चे को भी देख लोगे और बच्चों को भी खुशी हो जाएगी। गज़ल ने तजवीज़ पेश की। हाँ ये ठीक है, तुम सब निकलो, हमाद ने हनाया को प्यार करते हुए कहा। अम्मा जान उठिए ना, क्या हो गया आपको? गज़ल ने चकरा कर गिरती सास को रोते हुए बड़ी मुश्किल से थामा। वो खुद इस वक्त बहुत बड़े तूफान की जद में थी। हमाद की कही बात ने इसको अंदर तक दुखी कर दिया। ये सिला दिया हमाद ने इसकी उम्र भर की रफ़ाकत का। वो यही यकायक खुद को बहुत कमज़ोर तस्वुर करने लगी। वो अंदर से बुरी तरह थोड़ फोड़ का शिकार हो चुकी थी। हमाद ऐसा हरगिज़ नहीं था, मगर प्यारे भाई के हंसते बसते गिराने की अचानक और नागहानी मौत ने इसको अंदर से थोड़ फोड़ कर रख दिया। वो अपने खोल में बंद होकर रह गया। वक्त के साथ साथ इसके मिजाज में मज़ीद सख्ती दरकार हुई। दाऊद क्या हुआ? प्लीज़ उठिए, आंखें खोलिए। अरमगान ने बढ़कर दादी को थामा और इनको उठाकर बाहर की तरफ भागते हुए चीख के अंदाज लहजे में कहा। फजर खामोश थी। इसका दिल चाह रहा था बहुत ज़ोर दूर से दादी के पास जाकर रोए, मगर वो फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं करना चाहती थी। हमाद और बाकी सब फजर सवेर दादी को हॉस्पिटल लेकर भागे। दादी को हार्ट अटैक हुआ था। पहला हार्ट अटैक दादी को इस वक्त हुआ जब इन्होंने जहाँ बेटे और बहू के जनाजे देखे। दादी की हालत खतरे से बाहर ना थी। हमाद साहब का तमाम तर तनतना हवा हो चुका था। वो हाथ मलते अस्पताल के कॉरिडोर में इधर से उधर इज़्तिराबी कैफियत में चक्कर काट रहे थे। आप सबको पेशेंट अंदर बुला रही हैं, बराए मेहरबानी इनको किसी किस्म का तक ना पहुंचाइएगा। कोई भी ऐसी बात करने से ग्रीस कीजिए जिनसे इनकी जान को खतरा हो। नर्स ने दादी का पैगाम आकर दिया। जी बेहतर, अरमगान कहता फजर का हाथ थाम कर, जबकि माँ को बाजू के हलक में लिए अंदर की तरफ बढ़ चुका था। हमाद साहब खामोशी से इन तीनों को आईसीयू के अंदर जाता देख खुद भी इनके पीछे चल दिए। पुरवकार से दादी फजर को एकदम बहुत ज़्यादा बुरी लग रही थी। फजर अपनी पलकों के बाढ़ तोड़ आंसू को रोक ना सकी और दादी के बेड की पाइप पर टिककर इसका तीख सा हाथ अपने हाथ में लेकर आहिस्ता आहिस्ता सहलाने लगी, जबकि अरमगान अपने ऊपर जब्त किए बांधे दादी का सर सहला रहे थे और गज़ल पास खड़ी मुसलसल कुछ न कुछ पढ़कर रोते हुए सांस पर दम कर रही थी। बेशक अल्लाह पाक के कलाम में बरकत है, बाकी सब अल्लाह के एहतियात में है ज़िंदगी देना और लेना। गज़ल ये सोचते हुए बस दिल ही दिल में बेहतरी की दुआ कर रही थी। हमाद साहब नदामत से चंद कदमों के फासले पर खड़े माँ को तके जा रहे थे, जब अब कुछ मज़ीद खोने की सकत ना रही। हमाद बेटा, दादी की नीफ सी आवाज़ निकली। जी अम्मा जान कहिए, जैसा आप कहेंगे वैसा ही होगा। और झुककर माँ के सीने से करीब होकर बोला, बेटा अपनी माँ के लिए ज़िंदगी की खुशियों से नाराज़गी ख़त्म कर दी। एक दफ़ा फिर से तमाम खुशियों आने के दरवाज़े पर खोल रही हैं। ये बच्ची बहुत नेक फितरत है, इसको कबूल करके सिर्फ इतना सोच ले, ये तेरी मानी की गुड़िया है। मेरी बात मान ले बेटा, यकीन जान से भी ज़्यादा अजीज़ बाई की भी तो रूह खुश हो जाएगी जब तू खुश होगा। और सबसे बढ़कर अरमगान की ज़िंदगी खुशियों से महकेगी तो दाऊद और आयशा की रूहें किस कदर खुश होंगी। दादी सीने से लगे बेटे के सर पर हाथ फेरते हुए बोली, ठीक है, जैसे आप कहेंगी वैसा होगा, मगर प्लीज़ आप जल्दी से ठीक हो जाए। मुझमें अब मज़ीद किसी को खोने का हौसला नहीं। हमाद की आवाज़ दुखों की आमेज़ लिए हुए थी। तुम अगर ज़िंदगी को दोबारा से जीने का वादा करते हो तो मैं भी ठीक होने की कोशिश करूँगी। दादी ने नरमी से कहा, वादा नहीं करता, मगर हाँ कोशिश ज़रूर करूँगा ज़िंदगी को एक दफ़ा फिर जीने की। वो मुस्कुरा कर गज़ल को देखने के बाद अरमगान और फजर को देखकर बोला, और मैं आपकी हर एक कोशिश पर पूरा उतरूँगी। फजर की आंखें ख़तरनाक हद तक चमक रही थी इस वक्त।
اگر غلطی سے بھی کوئی اس کی آنکھ میں جھانک لیتا تو شاید اب آنکھوں میں سے پھوٹی پڑی چمک کو دیکھنے کے بعد ضرور خوفزدہ ہو کر رہ جاتا۔ فجر کی آنکھیں اس وقت بہت خوفناک سی چمک لیے ہوئے تھی، ایسی چمک جو شاید ایک انسان کی آنکھوں میں نہ پائی جاتی۔ وہ ہاتھ میں پکڑی لسٹ کو پینٹ کی جیب میں رکھ چکا تھا۔ شام کے 4 بجے کو تھے، کافی کچھ وہ اس کے لیے خرید چکا اپنی مرضی سے۔ لسٹ کو ایک نظر دیکھنے کے بعد دوبارہ سے حمزہ نے دیکھنے کی غلطی نہیں کی۔ وہ کئی لیڈی شاپ چھوڑ کر بڑی مشکل سے ایک لیڈی شاپ کے اندر گھسا۔ چہرے پر خفت کے تاثرات تھے بکھرے ہوئے، مگر یہ کہ اندر ایک سیلز گرل کو دیکھ کر وہ سٹیا کر واپس دکان سے الٹے قدم باہر نکلنے کو تھا۔ اس کو بالکل بھی اندازہ نہیں اندر کوئی سیل گرل موجود ہوگی۔ وہ یہی سمجھ رہا تھا جیسے کوئی سیل مین ہوگا جو اس کو ڈیل کرے گا۔ ایکسکیوز می سر، آپ کو کیا چاہیے؟ میں آپ کی کچھ ہیلپ کروں؟ سیل گرل نے اس کو بکھلا کر واپس مڑتے دیکھ اپنی خدمات پیش کی۔ مجھے کیا لینا تھا؟ ہاں مجھے کچھ لینا تو تھا، وہ بڑی مشکل سے ہمت کر کے بولا۔ جی سر، وہی تو پوچھ رہی ہوں، آپ کو کیا چاہیے؟ ہمارے پاس تمام ورائٹی موجود ہے۔ سیل گرلز اس کی بکھلاوٹ پر محسوس ہو کر بولی، جبکہ تاثرات بالکل سنجیدہ تھے۔ وہ کیا؟ مجھے وہ چاہیے۔ وہ کیا؟ آپ کو کیا چاہیے سر؟ وہ اب اس کے وہ کونے پر کرنے پر کنفیوز ہو کر بولی، کیونکہ شاپ میں وہ بھی کسٹمر ویٹنگ میں تھی۔ یہ چاہیے، وہ گھبراتی ہوئی نظر ادھر اٹھا کر ڈال کر ایک پوسٹر پر نظر پڑنے کے بعد ہاتھ کے اشارے پر بولا، جبکہ چہرہ دکان کے خارجی دروازے کی طرف ہی تھا، جیسے وہ سیل گرل سے نہیں بلکہ دیوار سے بات کر رہا ہو۔ اوکے سر، آئیے۔ وہ مسکراہٹ چھپا کر بولی۔ حمزہ کے چہرے پر پسینہ، جو ایسی ٹھنڈی کولنگ کے باوجود بھی پسینہ تھا۔ سر سائز؟ سیل گرلز نے اس کے مطلوبہ چیزوں کاؤنٹر پر رکھتے ہوئے مصروفیت سے کہا۔ ہم سائز کس چیز کا؟ بکھلا کر ماتھے پر آئے پسینے کو دیکھا۔ سر اب کیا خریدنے آئے ہیں؟ سیلز گرل نے اب تنگ آ کر اس کو گھورا۔ او اچھا، وہ سٹیا کر رہ گیا۔ پلیز 1 منٹ میں فون کرتا ہوں۔ کئی دفعہ فون کرنے کے بعد 5ویں دفعہ کی گئی کال پر شفا نے فون اٹھایا۔ کیا مسئلہ ہے؟ فون کیا تھا، وہ گڑگڑائی۔ سائز بتاؤ اپنا، دانت پیس کر بولا۔ اس کی بے دھیانی میں آواز کچھ زیادہ ہی اونچی ہوگی، جس کی وجہ سے وہاں لوگ موجود اس کی طرف متوجہ ہو کر خواہ اس کو دیکھ کر مسکرانے لگے۔ وہ دوسری طرف جب وہ شفا سے فون پر مخاطب ہوا تو قدرے آواز نیچے کر بولا، یار مجھے جلدی سے سائز بتاؤ، نہیں تو میں گھر واپس آ رہا ہوں۔ خبردار، اگر میرے سامان لیے بغیر واپس آئے تو میں تمہارے کل پرزے ڈھیلے کر دوں گی، شفا نے سنگین لہجے میں کہا۔ فون ہیڈ سپلٹ کر دیا گیا۔ لسٹ بھی نا، اس میں سبمیشن ہے، وہ دکھاؤ۔ نام کی لسٹ میں اس میں سب لکھا ہوا ہے۔ نظریں فلور پر جمائے لسٹ کاؤنٹر پر رکھی گئی۔ اوکے، اور کچھ سر؟ اینڈ کلر؟ حمزہ کے صحیح معنوں میں چھکے چھوٹ گئے تھے۔ اس کو بہت اچھی طرح سے اپنی سنگین غلطی کا بخوبی اندازہ ہوا۔ اب وہ دل میں اپنے آپ کو کوس رہا تھا۔ جو آپ کو ٹھیک لگے، اتنا ہی کہہ سکا، اس سے آگے اس کی بولتی بند۔ کہاں پھنس گیا؟ دل چاہا اپنے سر دیوار پہ مار دی۔ شفا، اس سے پہلے میں نے خود کو کبھی اس قدر بے یار و مددگار نہیں سمجھا جتنا آج تم نے مجھے اس سیل گرل کے سامنے کیا۔ وہ شدید جلوے میں اسے دل ہی دل میں مخاطب ہوا۔ حمزہ گھر پہنچ کر نڈال سا ہو کر راکنگ چیئر پر گرنے کے انداز میں خود کو ڈھیلا چھوڑتے ہوئے بیٹھ چکا تھا، جبکہ شاپنگ بیگ اس نے سامنے رکھی ٹیبل پر پٹاخ دیے۔ یار یہ اب اٹھا لو، اچھا خاصا انسان کا ستیہ ناش مار دیا تم نے۔ وہ شفا کو آواز دینے لگا۔ پورے گھر میں اندھیرا تھا، صرف اور صرف لاؤنج کی مدھم سی لائٹ شروع تھی، مگر تھکن سے چور حمزہ کو یہ ہلکی ہلکی روشنی بھی اعصاب کو بہت ٹھنڈک پہنچا رہی تھی۔ وہ اندر تک پرسکون تھا۔ آنکھیں بند کر کے تھکن انداز کی کوشش کرنے لگا۔ ہیپی برتھ ڈے مائی ڈیئر حمزہ، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ اس نے سامنے کھڑی سجی سوری شفا اپنے چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ سجائے اسے وش کر رہی تھی۔ وہ ابھی شوق کی کیفیت میں تھا جب ڈائننگ روم کا دروازہ کھلا۔ اس نے نہ سمجھی سے چہرے کو موڑ کر دیکھا جب اندھیرے میں اس کو 2 ہیلوس انداز آتے ہوئے نظر آئے۔ مینی ہیپی برتھ ڈے ریٹرنز آف دا ڈے۔
अब इसको ड्राइंग रूम से बाहर बशर और आदम आते हुए नजर आए, जो चहकते हुए इसको विश कर रहे थे। इन दोनों के पीछे हरूम और इशल, अदम की बेटी, और जजादन, बशर का 10 साला बेटा भी साथ साथ इसकी कोशिश कर रहे थे। वो सब में पीछे से तालियां बजा रहे थे। आप सब। हमजा के चेहरे पर यकफाना खुशी फूट उठी। वो हैरान था सबको देखकर। अरे चाचू, आप ये इतना बड़ा खुला हुआ मुंह बंद करें, नहीं तो मक्खी घुस जाएगी। जसदान ने हमजा की हैरत से खुला मुंह देखकर छूट के की। इधर आओ तुम मोटे, मैं तुझे बताऊं। हमजा ने चहकते हुए जसदान के पीठ में मुक्का रसीद किया। कोई बात नहीं चाचू, ठीक है, कभी के दिन बड़े, कभी की रातें, आज आपका दिन। वो बड़े मज़े से अपने गोल गोल आंखें पटपटाकर बोला, मगर अचानक कहीं कहते हुए वो जजान को ले उठा था। नन्ही ईशा ने नन्हे नन्हे कदम उठाते न जाने कब जजान के पैर पर अपने 4 नए नए निकले दांतों से कटाव कर दिया। वो बुलबुलाते हुए पलटा और इसको टक्कर टक्कर देखने लगा। अरे तुमने मुझे क्यों काटा? वो आबरू उठाकर इसको देखने बोला। वो अपनी ज़ुबान में खुश होकर तालियां बजाने न जाने क्या क्या बोल रही थी। मोटो ये क्या कह रही है? आपके बर्गर जैसे पैर को देखकर मेरी भूख चमक उठी है, इसलिए मेरे दांतों से रहा ना गया और आपको काट लिया। हमजा ने हिसाब बराबर किया। अरे यार, अब क्या तुम लोग बातों में ही लगे रहोगे या केक भी काटोगे? बशर ने बेटे के सर पर चित लगाकर बाकी सबको भी लिया। ओके, तुम फिर केक काट लिया जाए, क्या ख्याल है? शफा के चेहरे पर मैनी खेस मुस्कुराहट बिगड़ी। केक काट लिया जाए, वो जानकर थोड़ा ऊंची बोली थी, क्योंकि आयमा किचन में केक लिए खड़ी थी चुपके सबसे। हैप्पी बर्थडे टू यू। आयमा केक इसके सामने टेबल पर रखते हुए ममता से चू लेजे में इसको मुबारकबाद देती मोहब्बत से इसका हाथ चूम चुकी थी। मम्मा, आप भी? वो शुष्ता से खुशी से झूम उठा माँ को देखकर। बिल्कुल, मेरी बेटी ने मेरे बेटे के लिए इतना प्यारा सरप्राइज़ प्लान किया, तो मैं क्यों ना आती। चलिए अब जल्दी से केक काट लेते हैं। हजाब नदीदों की तरह केक को देखकर बोली और जल्दी से बच्चों के लिए लाया हुआ बर्थडे कैप उठाकर अपने सर पर पहना था। अरे बेटा, तुम भी पहन लो, शफा ने जसदान को कहा। नहीं, मेरे बदले मेरी मामा पहन चुकी हैं, काफ़ी है। वो मुंह बसोड़ता चिढ़कर हजाब को देखते हुए ऐसे बोला जैसे बहुत बड़ा और अक्लमंद हो। वहाँ पर मौजूद सबके चेहरों पर मुस्कुराहट दौड़ी। क्या है ना, यहाँ तो अपनी बिम बतौड़ी वाले चेहरे मत दिखाओ। ये तुम क्या केक को नदीदों की तरह देख रही हो? बशर ने दांत पिसते और खुशबुई लहजे में कहते हुए इसको टहू का दिया, जबकि जसदान ने हजाब को घूरी से नवाजा। अरे पहले ये शॉपिंग बैग तो हटाओ, आयमा ने टेबल पर बिखरे शॉपिंग बैग को देखकर कहा। ओह, शॉपिंग पहले ये देख लेते हैं ना। हिजाब शॉपिंग की तरफ बढ़ते हुए बोली। वो भी बिल्कुल वैसे ही नटखट और अकल से पैदल थी। हमजा सटियाया, जबकि शफा का हाल भी हमजा जैसा ही था। इसके चेहरे पर बुखलाहट का अंसर नुमाया था, क्योंकि वो शॉपिंग हरगिज़ भी किसी को दिखाने वाली नहीं थी। हरूम ने हमजा के सटियाए चेहरे को देखकर शफा से आंखों ही आंखों में इशारे का इस्तारा किया। क्यों इस कदर बुखला रही है? शफा ने वजीर की तरफ इशारा करके इसको समझाने की अपनी सी कोशिश की। अरे हिजाब, पहले काट लेती हैं, फिर शॉपिंग आराम से शफा के साथ मिलकर देखेंगे। वो नरमी से कहती तमाम शॉपिंग बैग उठा चुकी थी। हिजाब और हरूम की काफ़ी दफ़ा मुलाकात की वजह से बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी थी, बल्कि कई दफ़ा तो हरूम इसकी शामत भी लाया करती थी, जब खफा होकर बशर से डांट डिपटने के बाद इसको फ़ोन करके अपने कारनामे दिखाती थी। हमजा ने शफा को देखकर सुकून का सांस लिया, वरना आज बड़ी महफिल में काम हो जाना था इसका। केक काटने के बाद खुशगवार माहौल में खाना खाया गया। खाने के बाद सब लोग डाइनिंग रूम में बैठ चुके थे, अब खुशगप्पियों में मसरूफ़ थे। अरे बेटा, ये तुम्हारा एक ही बेटा क्यों है अभी तक? आयमा ने हिजाब से पूछा। हरूम और शफा भी कुछ फासले से सिंगल सोफे पर टिकी हुई थी, जबकि बशर, आदम और हमजा बड़े मज़े से ज़मीन पर बिछे कारपेट पर रिलैक्स होकर बैठे हंसी मजाक में मसरूफ़ थे। मगर बशर चौंका हुआ आयमा की बात सुनकर। इसको हिजाब से किसी भी किस्म की प्यारी प्यारी बातों की उम्मीद नहीं थी। बस आंटी, ये भी बहुत मुश्किल से पैदा हुआ है, क्योंकि बशर से जब भी मैं कहती हूँ एक और बेबी प्लान करे, तब वो कहते हैं पहले तुम बड़ी हो जाओ, जसदान को पाल पोस कर बड़ा करो, फिर सोचेंगे। इस किस तरह कहने की आयमा भी यकदम बुखला गई।
حجاب بڑے مزے سے گرین ٹی کی چسکیاں لیتے ہوئے کہہ رہی تھی، مگر پھر بشر کی خوشگمگین نظروں کو دیکھ کر بہت جلد اندازہ لگا چکی تھی وہ ضرور کچھ غلط فرما چکی ہیں۔ جبکہ شفا آئمہ کے سامنے اس طرح کی بات کو سن کر جلدی سے چولہا دیکھنے کا بہانہ کہہ کے وہاں سے اٹھ چکی اور بیچاری حروم جلدی سے ایشیل سی باتوں میں مصروف لگ گئی۔ بیٹا آپ کو بھوک تو نہیں لگی؟ آدم نے حروم کے چہرے کو دیکھ کر کہا جو کہ سرخ ہو چکا تھا حجاب کی بات پر۔ بڑا کرنے کی ضرورت ہے، آدم نے بشر کا شانہ ہمدردی سے پا کر چہرے پر افسردگی سے کہا، اب کر ہی لو دوسرا بیبی پلان، نہیں تو اگلی دفعہ اشتہار لگے ملیں گے جگہ جگہ پر۔ آدم نے کچھ اسی انداز میں کہا۔ اس کی بات سن کر حمزہ فلک شاگوانہ کہہ کر بلند ہوا، جبکہ آدم نے بہت آہستہ سے کہا، مگر ان تینوں کے فلک شاگوانہ کہکوں نے سب کو متوجہ کر ڈالا۔ اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ میری تو ابھی کاف سی کچی ہے، ذرا میں پہلے 2 بچوں کو تو بڑا کر لوں۔ وہ آدم کی گفتگو سے گورتے ہوئے لہجے میں حد درجہ بیچارگی سے بولا، میری فکر مت کرو، میرا ارادہ تو پوری کرکٹ ٹیم بنانے کا ہے۔ ابھی فی الحال کوچ سے بات چیت چل رہی ہے، دیکھو نتیجہ جلد ہی مثبت انداز سامنے آ جائے گا۔ وہ شریر لہجے میں حروم کو دیکھ کر بولا، جو گھبرا کر اپنا پہلو بچا کر ڈائننگ روم سے باہر نکل چکی تھی۔ بچاؤ بچاؤ، مجھے اس جنگلی بلی سے بچاؤ، یہ آج مجھے اپنے دانتوں سے زخمی کر دے گی۔ جازدان اس کی بلبلاتی آواز گونجی، جو پورے لاؤنج میں ادھر سے ادھر چکر آتا پھر رہا تھا۔ ایشل کے سوڑے میں اجنک ہو رہی تھی، وہ مستقل اس کے پیچھے اس کو کاٹنے کے لیے گھٹنوں کولنگ کر رہی تھی۔ لگتا ہے ایشو آج دان کا وزن کم کر کے اس کا پیچھا چھوڑے گی، بشر نے اپنے بیٹے کی گردنے دیکھتے ہوئے کہا جہاں پر شرارت ارکم تھی۔ کیا خیال ہے رشتہ پکا کر دیں ابھی سے؟ بشر نے آدم اور حمزہ کو دیکھ کر بڑے مزے سے کہا۔ نہ بابا، میری بیٹی میرے پیارے سے بھتیجے کو ناکو چنے چبا دے گی، پوری آفت کی پر کلا ہے، آدم نے ڈرایا۔ حمزہ غائب دماغی سے ہاں میں جواب دے رہا ہوں۔ اس کی نظریں مسلسل شفا کا طواف کر رہی تھیں۔ سب کو الوداع کہنے کے بعد شفا کچن میں تھی، جلدی کام سمیٹ رہی تھی، 1 کپ چائے کا روم میں لے آنا ہے۔ اس وقت چائے وہ حیران، کیونکہ حمزہ چائے صبح کے ناشتے میں بھی نہ پیتا پسند کرتا، اس کو چائے زیادہ پسند نہ تھی۔ شفا نے سوچتے ہوئے چائے کا پانی چڑھایا۔ کچھ پتہ چلا لائبہ کا؟ رحمان صاحب پریشانی سے بولے۔ جی بابا، لائبہ بالکل ٹھیک ہے، وہ اس وقت اپنی ایک دوست کے گھر ہے، وہ لائبہ کے سر کو سہلاتے ہوئے بولا، آنکھیں شدید سرخی تھی۔ دوست؟ کون سی دوست؟ یہاں تو کوئی دوست نہیں، رحمان صاحب بولے۔ بابا دراصل اس کی ایک بیسٹ فرینڈ ثانیہ شادی کے بعد کراچی آ گئی، مجھ سے صبح جھگڑا ہونے کی وجہ سے ناراض ہو کر کسی کو بتائے بغیر گھر سے نکل گئی۔ اس نے باپ کو مطمئن کرنا چاہا، وہ کسی طور پہ بھی لائبہ کی عزت پر حرف آنے نہیں دیتا۔ اسے تمہاری بات کب ہوئی؟ وہ میری تو کال اٹھا ہی نہیں رہی، رحمان صاحب نے کہا۔ ابو آپ بے فکر ہو جائیں، میں خود ابھی لائبہ سے مل کر آ رہا ہوں، وہ بالکل ٹھیک ہے، آپ پریشان نہ ہو، میں تھوڑی دیر میں اس کو واپس گھر لے آؤں گا، آپ بے فکر رہیں۔ چلو ٹھیک ہے، دیکھ کر آنا، کیونکہ موسم کے تیور بہت بگڑے ہوئے ہیں۔ جی بہتر، کچھ دیر میں پہنچتا ہوں لائبہ کے ساتھ، خدا حافظ۔ رحمان صاحب پرسکون تھے۔ کیا لائبہ اور عمر کی کوئی لڑائی ہوئی تھی صبح؟ فون رکھنے کے بعد وہ سمیرہ اور آئمہ سے پوچھ رہے تھے۔ جی ہاں، ایسے ہی عمر نے شرارت میں لائبہ کو تنگ کیا، جس کی وجہ سے وہ خفاسی ہو گئی۔ سمیرہ نے شوہر کے تعجب سے دیکھا، بھلا اس کا سوال اس وقت کا کیا کام؟ وہ بھی اس قدر پریشان کن صورتحال میں نظروں سے شوہر کو دیکھ رہی تھی، جبکہ آئمہ بالکل خاموش، جسے درمیان وہ موجود ہی نہ ہو۔ تمہارے صاحبزادے کی وجہ سے لائبہ ناراض ہو کر اپنے دوست کے گھر چلی گئی، سمیرہ حیرت سے بولی۔ جی ہاں، اب اپنے صاحبزادے کو سمجھائے فضول حرکات میں وقت برباد کرنے کی بجائے حمزہ کی طرح بزنس میں اپنا نام کریں۔ یہ جان لے کہ واقعی عمر سچ کہہ رہا ہے۔ وہ خفا ہو گئی تھی۔ وہ مزید کچھ بھی سنیے وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے کا رخ کیے بجائے آئمہ کے بیڈ روم کا رخ کر گیا۔ سمیرہ اور آئمہ نے ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھا۔ یہ ایک معجزہ ہی تھا، عمر لائبہ کو لے کر اپنی دوست کے خالی اپارٹمنٹ میں آ گیا۔ لائبہ کی حالت ہرگز بھی ایسی نہ تھی کہ وہ فوراً اس کو گھر لے جا سکے۔ وہ ہوش کی دنیا میں جیسے لوٹی تھی، خود کو ایک انجان کمرے اور عمر کو خود سے کچھ فاصلے پر بٹھا کر اس کا سر سہلاتا دیکھ کر۔ وہ یکایک اٹھ بیٹھی۔ عمر تم؟ لہجے میں بے یقینی تھی۔
चेहरे पर शदीद तरीन कर्ब और बेबसी की तहरीरें रकम थी, जबकि आंखों के गोशे भीगे हुए थे। बस खामोश हो जाओ और परेशान मत हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। उमर बहुत मुश्किल से खुद पर जब्त कर सका, वरना लाइबा भी अबतर हालत देखकर इसका दिल कर रहा पूरी दुनिया को तहस नहस करके आग लगा दे। वो लाइबा के सामने टूटना नहीं चाहता था। अभी तो इसने लाइबा को ढाल बनकर करके कई कठिन रास्तों से गुजारना था। उमर, तुम इस वक्त कहाँ थे जब वो शख्स मुझे अपनी दरिंदगी का निशाना बना रहा था? वो सिसकियों से रोते हुए उमर का गिरेबान सख्ती से जगड़ते हुए बोली। मेरी बदकिस्मती ये है कि मैं तुम्हारे साथ होते जुल्म के वक्त तुम्हें बचा नहीं सका। उमर के लहजे में आंसुओं की अमेज गोली थी। उमर, तुम एक काम करो, मुझे मार डालो, मुझे जीने का कोई हक नहीं, वो बस ज़्यादी अंदाज में कहती उमर के दोनों हाथ को अपनी सरसराहीदार गर्दन के गिर्द जमाते हुए बोली। पागल हो गई हो, तुम्हारा दिमाग ठीक नहीं है। मत करो इस किस्म की फजूल बातें, कुछ नहीं हुआ तुम्हारे साथ, एक दर्दनाक ख्वाब था, वो भूल जाओ इसको। उमर इसको सीने से लगाकर खुद में बींचते हुए बोला। दो मोती जब्त के बावजूद भी इसकी आंखों से टूट कर गिरे, जो लाइबा के बालों में कहीं जज्ब हुए। उमर, तुम मेरी बात को समझो, मेरे पास अब कुछ नहीं बचा। वो शख्स मुझे जिंदा लाश बना गया, इसने मेरे वजूद को तार तार कर दिया, मेरी इज्जत नस्लियात कुछ भी तो बाकी नहीं छोड़ा मेरे पास। तुम समझो मेरी बात को, मैं माशरे के लिए खाली बन चुकी हूँ। वो इसके चेहरे को अपनी हथेलियों के प्याले में लेकर ऐसे समझा रही थी जैसे ये सब जानबूझकर गुजरी हो। वो अब चीखते चलाने की बजाय नरमी से उमर को बता रही थी, समझा रही थी और शायद खुद को बहला रही थी। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर इस नावल का अख्ताम यहाँ पे करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।